अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में हम कलाम करेंगे कि आप सोचें, अगर हम एक मेहमान आता है और उस मेहमान को हम दूध पेश करना चाहते हैं और दूध भरा हुआ है पिस्ते से, बादाम से, काजू से, और इतना ज़बरदस्त दूध है कि उसमें हमने खोया भी मिलाया हुआ है, बहुत बेहतरीन दूध है। लेकिन हम जो मेहमान आ रहा है उसको हम ये दूध जो है वो एक लोटे में पेश करते हैं। तो आप बताएं, क्या वो आपका मेहमान वो लोटे में दूध पीना पसंद करेगा? और जबकि दूसरी तरफ एक दूध बिल्कुल सादा है, कच्ची लस्सी है और बस बाज़ार से ख़रीदा है, उसमें पानी भी मिला हुआ है, लेकिन जिस गिलास में आप अपने साइल को, अपने मेहमान को दूध पेश कर रहे हैं, वो एक बहुत खूबसूरत तरीके से सजाया हुआ है। उसके ऊपर बहुत प्यारा सा शेर भी आपने लिखा हुआ है और बहुत ही खूबसूरत और अहसन अंदाज से उस गिलास को सजा के आपने बीच में वो कच्ची लस्सी, जो भी वो दूध है, वो आपने मिला के उस मेहमान के सामने पेश किया। तो आप खुद इस बात को सोचें कि जो मेहमान है वो लोटे वाला दूध पिएगा या गिलास वाला दूध पिएगा। तो यकीनन यकीनन आपका जवाब यही होगा कि वो गिलास वाला दूध पिएगा। रज़ाए इलाही चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब पर अपना ख़ास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। अल्लाह पाक बीमारों को सेहत कामिला आजिला अता फरमाए, बे औलादों को नेक और सहले औलाद अता फरमाए, बेरोज़गारों को रिज़्क़ हलाल कमाने और खाने की तौफ़ीक अता फरमाए, और जितने भी लोग परेशान हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल उन सब की तमाम परेशानियाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दूर फरमाए। जैसा कि आपको शुरू में मिसाल बताई, तो उस मिसाल को आप मद्देनज़र रखें। यही तरीका है कि हम यूट्यूब पर काम कर रहे हैं और हम कामयाब क्यों नहीं हो रहे, हम हमेशा नाकामी की तरफ क्यों जा रहे हैं। इसकी मेजर वजह जो है वो ये है कि आपकी वीडियो बहुत अच्छी, आपने वीडियो में बहुत बेहतरीन बातें बताई, बहुत अच्छे तरीके बताए, लेकिन अगर आप उस वीडियो को लोटे में पेश करेंगे तो आपकी वीडियो कोई नहीं देखेगा। आपने वीडियो को लोटे की बजाय गिलास में पेश करना है, सजा के रखना है। अब मेरी यहाँ पे लोटे और गिलास से क्या मिसाल है कि आपने वीडियो अपलोड की, सबसे पहली जो चीज़ है वो आपने उसके थंबनेल के ऊपर पूरी मेहनत करनी है, वो उसको सजाना है थंबनेल से। फिर उसने आपको जो है वो उसमें आपने एक अच्छा सा टाइटल लिखना है, अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लिखना है, उसको अच्छे तरीके से पेश करना है। तो फिर आप देखें कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपकी वीडियो कामयाब होगी और आपको भी यूट्यूब पर कामयाबी मिलेगी। क्योंकि जिस तरह मेहमान चाहेगा कि अच्छे गिलास में दूध पिए, इसी तरह हर देखने वाला जो है उसने ये तो नहीं देखा कि आपकी वीडियो में क्या है, उसने ये देखा है कि किस अंदाज से आप पेश कर रहे हैं। तो अगर आप अपने अंदाज को बेहतर करते हैं तो इससे आपके चैनल पर व्यूज़ भी बढ़ेंगे और आपके चैनल पर वॉच टाइम भी बढ़ेगा, सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे। अब यहाँ पे ये बात करते हैं कि YouTube पर काम करने के लिए आप लोगों को चंद चीज़ों का ख्याल रखना होगा। सबसे पहली बात ये है कि हमारे तमाम लोग जो हैं वो लाइव कर के वॉच टाइम हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो लाइव से आपको वक्ती फ़ायदा होता है, लॉन्ग टर्म में आपका चैनल ग्रो नहीं करता। क्योंकि जब आप लाइव करते हैं तो वो लाइव, जब आपका चैनल आगे ग्रो कर जाता है, मोनेटाइज हो जाता है, तो वो लाइव तो आपकी कोई नहीं देखता। इसका मतलब कि आपने ज़िंदगी का काफ़ी टाइम जो है वो वेस्ट कर दिया, बिला फ़ायदा, उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उसके बदले एक बंदा जो है वो कुछ अच्छे वीडियो बनाता है, अच्छा थंबनेल बनाता है, अच्छा टाइटल लगाता है, जो 2-3 घंटे जो उसने लाइव करनी थी वो उस टाइम पे सर्फ करता है, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। क्योंकि उसकी एक भी वीडियो वायरल कर गई तो उसका वॉच टाइम भी मुकम्मल होगा, उसको सब्सक्राइबर भी मिलेंगे। तो इस तरह जो है ये आप इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। दूसरी बात ये है कि हम ये जो करते हैं कि तुम मुझे सपोर्ट करो मैं तुम्हें करूं, और तुम मेरे चैनल पे आओ मैं तुम्हारे पे आऊं, इससे ये होता है कि हम एक दूसरे के ऊपर मजबूरी की वजह से जाते हैं। हमें चाहिए कि एक दूसरे का एहसास करें, एक दूसरे को कामयाब करने की कोशिश करें। हम में से हर कोई ये चाहता है कि बड़े से बड़े यूट्यूबर्स का, बड़े लोगों की वीडियो देखे। हालांकि मैंने ये तजर्बा किया है और बड़े ही मुख्तात तरीके से ये तजर्बा करके देखा है कि जो लोग न्यू होते हैं, जो न्यू स्ट्रगल करते हैं, वो बात को अच्छे अंदाज से पेश करते हैं, अच्छे तरीके से आपको समझाते हैं, तो इससे भी आपको सीखने का मौका मिलता है। तो इसलिए जब भी कोशिश करें, व्यूज़ और सब्सक्राइबर को ना देखें, वीडियो देखें कि उसने कितना अच्छे तरीके से बयान किया। इसके अलावा जो है आप लोगों ने जो है कोशिश करनी है कि आपकी एक टाइमिंग फ़िक्स होनी चाहिए कि मैंने इस टाइम पे वीडियो अपलोड करनी है, ताकि आपको रेगुलर हों, और रेगुलर जब आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ये भी आपके मामलात में आपको बहुत ज़्यादा मदद देगा।
اس کے علاوہ جو ہے آپ نے جب بھی کوئی ویڈیو بنانی ہے، مثال کے طور پر آج ہم نے ویڈیو بنانی ہے کہ کس طرح قیمہ تیار کیا جائے گا، تو آپ سب سے پہلے نیٹ پہ جائیں، نیٹ پہ جا کے یوٹیوب میں قیمہ والی اس ویڈیو کو سرچ کریں، اس ویڈیوز کے ٹائٹل کو، اس ویڈیوز کے ڈسکرپشن کو، اس کے تھمب نیل کے اوپر غور و فکر کریں اور اس میں 2 4 5 ویڈیو دیکھ کر وہ تمام چیزیں اپنی ویڈیو میں اپلائی کرنے کی کوشش کریں، اور اس میں یہ ہوگا کہ آپ ایک منفرد انداز میں پیش کریں گے، تو وہاں سے آپ ٹائٹل بھی دیکھیں گے اور جو چیز ٹائٹل میں ہوگی وہی آپ کے ویڈیو میں ہونی چاہیے۔ بہت سے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ ویڈیو تو ہے قیمہ بنانے کا، لیکن اوپر لکھ دیتے ہیں ستارہ یاسین یا کسی ایسے کا نام اور کوئی اور تھمب نیل لگا دیتے ہیں کہ آؤ واچ ٹائم حاصل کریں، تو اس سے یہ ہوگا کہ جب نیکسٹ آپ اپلائی کریں گے مونیٹائز کے لیے تو آپ کا چینل مونیٹائز نہیں ہوگا، کیونکہ یوٹیوب کے رولز کے مطابق جو آپ کے ویڈیو میں ہے وہی آپ کے ٹائٹل میں ہونا چاہیے اور وہی آپ کے تھمب نیل میں ہونا چاہیے۔ اس کے اوپر جو ہے وہ آپ لوگ کوشش کریں، اور دوسرا کوشش کریں کہ آپ ریگولرلی ویڈیو بنائیں، اور کوشش کریں جن لوگوں کے چینلز ابھی نیو ہیں وہ تھوڑی سی ویڈیو تھوڑی سی لمبی بنائیں تاکہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے ان کو واچ ٹائم ملے اور ان کی جو ویڈیو ہے وہ انکریز ہو۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ہم سب کو ایک دوسرے کی مدد بھی کرنی چاہیے، اور رضائے الہی چینل جو ہے وہ الحمدللہ سب کی مدد کرتا ہے۔ یوٹیوب پر آپ کھل کے مدد نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے قوانین و ضوابط کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے، تو آپ میں سے کسی کو واچ ٹائم کے لحاظ سے کہ پرابلمس چل رہی ہوں اور وہ سٹرگل کر رہا ہو اور وہ کوشش کر رہا ہو اور اس کا ٹائم کم ہو تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ ہر لحاظ سے اس کی مدد کی جائے تاکہ وہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ سٹرگل کر سکے۔ ہم سٹرگل کرنے والے لوگوں کی ضرور ہیلپ کریں گے انشاءاللہ عز و جل۔ باقی یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں جو ہے کوشش کریں اور یوٹیوب کو اتنا بھی سیریس نہ لیں کہ آپ دل و جان سے بیمار ہو جائیں۔ ہر چیز کو ایک ٹائم دیا جاتا ہے، ایک مخصوص انداز میں ایک مخصوص ٹائم میں آپ اس کو ٹائم دیں تو انشاءاللہ کامیابی آپ کو ملے گی۔ ریگولر کریں، اگر آپ چلا رہے ہیں عام روٹین میں چینل تو ایک آدھ شارٹ ویڈیو بھی ڈال دیں تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ویڈیو آپ کی وائرل ہو اور آپ کو وہاں سے واچ ٹائم اور سبسکرائبر مل جائیں۔ باقی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں بالکل فری میں، ہماری طرف سے آپ کو جو بھی چیز ملے گی ہم پیسے سے بالکل ڈیمانڈ نہیں کرتے، کیونکہ یہ چینل اللہ کے فضل سے صرف لوگوں کی خدمت کے لیے بنایا گیا ہے، تو یہاں سے آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ باقی رضائے الہی چینل دیکھنے کے آپ کو 2 3 فائدے ہیں، ایک تو آپ کو یہاں سے دین کا علم ملتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ یہ ویڈیو دیکھ کر اس چینل کی ویڈیو دیکھتے ہیں تو اس کا ساتھ دیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی نیکیوں میں بھی اضافہ ہوگا، اور اس کے اور کچھ فوائد ہیں وہ انشاءاللہ آگے چل کے آپ کو ذکر کیا جائے گا۔ جیسے ہی اس چینل کی آگے سلسلہ شروع ہوگا اس کی مزید ترقی کا تو انشاءاللہ وہ بھی چیزیں آپ کو آگے چل کے بتائی جائیں گی۔ تو اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اپنی ویڈیوز پر اپلائی کرنا شروع کریں، اچھے ہیش ٹیگ لگائیں، اچھا ڈسکرپشن لکھیں، اچھا تھمب نیل لگائیں اور ویڈیو کے ٹائٹل کو خوبصورت طریقے سے پیش کریں، اور اس طرح کریں کہ آپ کی ویڈیو جو ہے وہ سرچ میں آئے، لوگ جب اس ویڈیو کو سرچ کریں تو اوپر آپ کی بھی ویڈیو آئے تاکہ اس سے بھی آپ کو بہت اچھے ویوز ملیں گے۔ تو باقی ایک دوسرے کا ساتھ دیں، جو دوسروں کا ساتھ دیتا ہے اللہ پاک اس کے لیے جو ہے وہ ذرائع پیدا کر دیتا ہے کہ اس کو بھی انشاءاللہ اس کی مدد کرنے والے لوگ مل جاتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ ان چیزوں پر غور و فکر کریں گے اور آپ کے چینلز میں جو چھوٹی موٹی کمیاں ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے، اور باقی جو ہے اپنے چینل کی سیٹنگ کے اوپر ضرور غور و فکر کریں، اپنے چینل کی سیٹنگ اچھے طریقے سے کر لیں تاکہ جو ہے وہ چینل خوبصورت نظر آئے، اس کی ڈی پی خوبصورت ہونی چاہیے، اور اس کا جو ہے وہ آپ کو اس کا جو سامنے والا پیج ہے وہ خوبصورت طریقے سے آپ کو سیٹ کر لینا چاہیے کہ اوپر شارٹ ویڈیو یا چھوٹے جو ہے پاپولر ویڈیو، وہ ساری سیٹنگ کو آپ اگر یوٹیوب سے ایک ویڈیو سیٹنگ کا دیکھ کے کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ عز و جل وہاں سے بھی آپ کے چینل کو کافی فائدہ ہوگا، کیونکہ جب بھی کوئی نیا بندہ آئے گا تو وہ آپ کے چینل کی لک دیکھے گا، اس کی ساری سیٹنگ دیکھے گا، تو انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے چینل کو سبسکرائب بھی کرے گا اور آپ کے ساتھ وہ کنٹیکٹ میں بھی رہے گا۔ تو اللہ عز و جل سے بھی دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہماری مدد فرمائے، اور آپ لوگوں سے بھی التجا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کریں، سچے دل سے کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک آپ سب کو خوش و خرم رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔